अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के वली हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह और उनकी माँ का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। किस तरह बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाहि अलैह को माँ की दुआ की वजह से विलायत कुबरा अता हो गई, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े अल्लाह तबारक व तआला के बरगुज़ीदा वली गुज़रे हैं। आपके वालिद का आपके बचपन में ही विसाल हो गया था। आपकी वालिदा ने लोगों के घरों में काम काज कर करके अपना और अपने यतीम बच्चे का पेट पालना शुरू किया। जब ये बड़ा होने लगा तो माँ ने लोगों से मशवरा किया तो उन्होंने बताया कि एक बहुत बड़ा मदरसा है, वहाँ एक बड़े शेख हैं, वहाँ जो भी बच्चे पढ़ते हैं वो अल्लाह तबारक व ताला के वली बन जाते हैं, अल्लाह तबारक व ताला के कामिल वली बन जाते हैं। हमारा मशवरा तो यही है कि तुम अपने बच्चे को वहाँ पर दाखिल करा दो। बेवा माँ अपने यतीम बच्चे को लेकर उस मदरसे में जा पहुँची। वहाँ के शेख से उस बेवा माँ की मुलाकात हुई। तारुफ कराया कि हज़रत मैं एक गरीब बेवा औरत हूँ, मेहनत मजदूरी करके गुजर बसर करती हूँ, इस यतीम बच्चे को साथ लाई हूँ। ये गलियों में खेलने लगा है, मुझे डर है कि कहीं बिगड़ न जाए। मेरी तो तमन्ना यही है और मेरे मरहूम शौहर की भी यही तमन्ना थी कि मेरा बच्चा आलिम रब्बानी बने, दीन का खादिम बने और इस्लाम का परचम दुनिया में लहराए। आप इस बच्चे को अपने पास रख लीजिए और इसको ऐसा आलिम बना दीजिए कि ये नाइब रसूल बन जाए और अल्लाह को पसंद आ जाए। वो बुजुर्ग बहुत मुतासिर हुए और फरमाने लगे, ऐ औरत, तुम इस बच्चे को छोड़ जाओ, मैं जो कुछ कर सकूँगा वो कर दूँगा। मगर सिर्फ यही नहीं, जाते जाते उस अल्लाह तबारक व ताला की नेक बंदी ने एक दरख्वास्त और की और कहा कि हज़रत ये बच्चा पहली मर्तबा घर से निकल रहा है, उसको मेरी याद भी बहुत आएगी और मुझे याद करके वो रोएगा भी, घर आने की इजाज़त मांगेगा, मगर ये घर आएगा तो उसका ध्यान बढ़ जाएगा और ये वो नहीं कर पाएगा, वो नहीं बन पाएगा जो मैं इसे बनाना चाहती हूँ। तो इसीलिए इसको मेरे पास तभी भेजिएगा जब ये आलिम बन जाए। वो बुजुर्ग हैरान रह गए कि इस बेवा औरत की क्या हिम्मत और क्या तमन्ना है, इसके अंदर कितनी दिलेरी है, बच्चे की तालीम और तरबियत के लिए किस कदर कुर्बानियाँ दे रही है। बहरहाल उस बच्चे की यानी बायज़ीद बुस्तामी की तालीम और तरबियत का सिलसिला शुरू हो गया। बच्चे ने कुछ महीनों तक सब्र से काम लिया। बिल आखिर बच्चे ने उम्मीद से आकर उस्ताद से कहा कि मुझे अपनी अम्मी की बहुत याद आ रही है, मुझे एक दिन की छुट्टी दे दीजिए, मैं घर चला जाऊं। अब उस्ताद बहुत परेशान हुए कि छुट्टी देते हैं तो उसकी वालिदा से किया हुआ वादा टूटता है और अगर छुट्टी नहीं देते तो इस मासूम बच्चे का दिल टूटता है। अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हुए और फरमाने लगे, ऐ अल्लाह, इस मसले का हल फरमा दे, इस मसले का कोई रास्ता निकाल दे। अल्लाह ताला ने मदद फरमाई। दिल में एक तरकीब आई और फरमाया कि मैं तुम्हें सबक देता हूँ, जब तुम इसे याद करके शाम तक सुना दोगे तो मैं तुम्हें छुट्टी दे दूंगा। बच्चा खुश हो गया। उस्ताद ने सबक दिया और जानबूझकर इतना ज़्यादा सबक दे दिया कि वो शाम तक याद ही ना हो सका। जब बच्चे ने सबक को देखा तो समझ गया कि ये सबक तो शाम तक याद नहीं हो सकेगा। अब बच्चा हैरान कि मैं क्या करूं। एक तरकीब उसके जहन में आ गई। उसने किताब को अदब के साथ रखा और अल्लाह से दुआ करनी शुरू कर दी कि ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मालिक व मौला, मैंने यही सुना है कि तू ही सब कुछ कर सकता है। ऐ अल्लाह, आज मुझे यतीम बच्चे की दुआ कबूल करके अपनी कुदरत को इस्तेमाल कर दे, आज शाम तक ये सबक याद करवा दे। या अल्लाह, तू नहीं जानता मैं अपनी अम्मी की याद में कितना तड़प रहा हूँ। ऐ अल्लाह, मेरे टूटे दिल को सुकून दे दे। ऐ अल्लाह, मुझको सुकून दे दे। खूब यकीन के साथ उस बच्चे ने दुआ की और फिर से सबक याद करने बैठ गया और शाम तक अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कुदरत कामिला का मुजाहिरा किया और फिर वो यकीन कामिल इस कदर रंग लाया कि उसे पूरा का पूरा सबक याद हो गया। उस्ताद को तो ये यकीन ही नहीं था, यानी सवाल ही नहीं पैदा होता था कि इतना सबक बच्चा एक दिन में याद कर लेगा। बच्चे ने सबक सुनाना शुरू किया और पूरा सबक उस्ताद को सुना दिया। उस्ताद समझ गए कि इस बच्चे का मामला कुछ और ही है। ये बच्चा आम बच्चों की तरह नहीं है,
اب استاد نے گھر جانے کی اجازت دے دی اور دعاؤں کے ساتھ رخصت کر دیا۔ بچہ خوشی خوشی گھر کی طرف روانہ ہو گیا، ہنستا کھیلتا جا رہا تھا کہ میں یوں امی سے ملوں گا، آواز دوں گا، پھر چھپ جاؤں گا، پھر امی سے لپٹ جاؤں گا، پھر امی مجھے کھانا کھلائے گی، پھر مجھے امی اپنے پاس سلائے گی۔ انہی خیالوں میں وہ معصوم بچہ گھر کی طرف بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ گھر پہنچا تو گھر کا دروازہ بند تھا۔ آواز دی لیکن جواب نہیں ملا، پھر آواز دی تو اندر سے آواز آئی، کون ہے؟ بچے نے باہر سے جواب دیا، امی میں آپ کا بایزید ہوں۔ اندر سے جواب آیا، کون بایزید؟ میرا بچہ بایزید تو گھر تب آئے گا جب وہ اللہ کا ولی بن جائے گا۔ بس وہ بچہ وہیں کھڑے کھڑے روتا رہا۔ وہ سمجھ گیا کہ میری امی نہیں چاہتی کہ میں ابھی ان سے ملوں۔ روتے روتے وہ واپس مدرسے چلا آیا۔ پھر بچے کی تعلیم اور تربیت کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ دوستو دھیان سے سنیے کہ اگلے 16 سال تک یہ بچہ اپنی ماں کے پاس نہیں گیا۔ اس عرصہ میں بچے نے ایک بھی چھٹی بھی نہیں لی اور صرف اپنی تعلیم، اپنی تربیت پر یہ دھیان دیتا رہا، صرف اپنی تعلیم پر دھیان دیتا رہا۔ کوئی ماں آج اپنے بچے کو ایسی تربیت دلا سکتی ہے؟ تاریخ میں لکھا ہے کہ بایزید بسطامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی عمر جب تقریباً 22 سال کی ہوئی تو ایک مرتبہ خواب میں استاد کو باوقت تہجد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بایزید نوجوان تمہارے پاس زیر تربیت ہے اس کو ولایت کبریٰ کا علم دے دیا گیا ہے۔ اللہ کے یہاں فیصلہ ہو گیا ہے کہ اس کے ذریعے دنیا میں بھی دین کا کام ہوگا۔ جاؤ اس کو خوشخبری سنا دو اور اسے روانہ کر دو۔ استاد صاحب اسی وقت اٹھے اور شاگرد سے فرمایا، ادھر آؤ۔ سینے سے لگایا اور فرمایا، تمہاری ماں کی قربانی رنگ لے آئی اور تمہارا مجاہدہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں پر قبول ہو گیا ہے۔ جاؤ اللہ کے دین کی خدمت کرو۔ پھر اپنا عمامہ اتار کر شاگرد کے سر پر باندھا، یوں دستار استاد نے دعاؤں کے ساتھ روانہ کر دی۔ وہی راستہ وہی گھر تھا۔ انہی گلیوں میں پھرتے ہوئے وہ گھر پہنچے تو دیکھا کہ دروازہ بند تھا۔ آواز دی تو ماں دوڑتی ہوئی آئی اور بچے کو سینے سے لگا لیا۔ وہ نوجوان مسنون لباس سے آراستہ تھا۔ ماں نے اس کی بلائیں لی۔ بچہ ماں کے قدموں میں گرنے لگا تو ماں نے جلدی سے اٹھا لیا اور اپنے کلیجے سے لگا لیا اور بستر پر بیٹھایا کہ تھوڑی دیر میں تمہیں گرم گرم کھانا کھلاؤں گی، پہلے اللہ کا شکر تو ادا کر لوں۔ پرانا بوریا بچھایا اور ماں نے 2 رکعت نماز کی نیت باندھی، پھر دعا کی کہ اے اللہ مجھ بیوہ کا شکر قبول کر لے، تو نے میری دعا قبول کر لی، میرے مرحوم شوہر کی تمنا پوری کر دی۔ سلام ہو بایزید بسطامی پر اور سلام ان کی جلیل القدر ماں پر۔ اس عظیم بیوہ عورت کی عظمت و ہمت دیکھیے کہ اپنے بچے کو صرف اس لیے دور رکھا تاکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ولی کامل بن جائے، اور اپنے شوہر جو مرحوم ہو چکے تھے ان کی تمنا بھی پوری کی اور اپنی قربانی دے کر حضرت بایزید بسطامی کے لیے دعا فرمائی، اور اس طرح کی قربانی جدائی کی انہوں نے برداشت کی تو آج حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ ان کے سامنے ولایت کی عظیم دولت لے کر حاضر ہوئے، اور یعنی ان کی والدہ کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ معلوم پڑ چکا تھا کہ ان کا بچہ ولی کامل بن چکا ہے، کیونکہ ناظرین محترم یہ ایسے مبارک لوگ تھے کہ جن کی والدائیں ایسی ہوا کرتی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کر کے اپنے بچے کے لیے ایسی دعائیں مانگتی کہ جن سے ان کے بچے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ولی کامل ہو جایا کرتے تھے۔ ذرا اندازہ لگائیے اس ماں کی قربانی کا، اس ماں کے صبر کا، کہ اپنے لختے جگر کو، ایک اکلوتے بیٹے کو اس قدر دور رکھنا، اس قدر اس کی جدائی برداشت کرنا، صرف اور صرف اللہ کے دین کے لیے، اللہ کی خدمت کے لیے، اللہ کے دین کے کام کے لیے اپنے بچے کی جدائی بھی برداشت کر لی۔ سلام ہو ایسی ماں پر۔ واللہ اعلم بالصواب۔ تو ناظرین محترم آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔